एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के चैनल से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान और सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए। आज की वीडियो बहुत काम की है, बहुत इन्फॉर्मेटिव है। अगर कोई शख्स अपनी दुआ को कबूल करवाना चाहता है तो वो आज का दिन किसी भी कीमत में असर से मिले के मगरिब तक का ज़ाया ना करे। आज मैं आपको वो अमल बता रही हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह अगर आपका रोज़गार नहीं है, आपके पास औलाद नहीं है, आपके पास कोई भी मसला है, मकान नहीं है, आपकी शादी का मसला है, कोई भी मसला है, वो मसला आज आप अल्लाह ताला से मनाजात करके रो के गिड़गिड़ा के हल करवा सकते हैं। क्योंकि आज ज़िलहज का पहला जुम्मा है। ज़िलहज के महीने के जो हज के अय्याम शुरू हुए हैं, जिसमें अल्लाह ताला ने जिन अय्याम की फ़जीलत के बारे में ख़ुद कसम खा के फ़रमाया है कि वल फ़ज्रि वलयालिन अश्रिन व शफ़्इ वल वत्र, कि अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा है कि अल्लाह ताला ख़ुद कसम खा के फ़रमा रहे हैं कि मुझे कसम है अपने इज़्ज़त व जलाल की, अपने रब होने की, कि ये जो दिन हैं, ये जो ज़िलहज के 10 दिन हैं, ये अय्याम हैं, ये बहुत कबूलियत वाले हैं और बहुत ज़्यादा पावरफुल अय्याम हैं। तो आपने बिल्कुल वक्त ज़ाया नहीं करना है। अगर आप कोई काम काज है, बहुत ज़रूरी है, जो कुछ भी करना चाहते हैं, आप उसको असर से मगरिब तक के लिए पेंडिंग में डाल दीजिए, स्किप कर दीजिए, लेकिन अपने इस वक्त को ज़रूर कबूल करवा लीजिए। ये दुआ के कबूलियत का वक्त है, क्योंकि इसका सबूत हमें हदीस से मिलता है इस तरीक़े से कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमेशा हर जुमे को असर की नमाज के बाद से लेके मगरिब तक मुसल्ले पे बैठ जाती थी और ज़िक्र और अस्कार करती रहती थी, क्योंकि वो दुआ की कबूलियत का टाइम है। जुमे के दिन 2 वक्त होते हैं जो दुआ की कबूलियत के होते हैं, जिसमें रहमत के फ़रिश्ते ढूंढ रहे होते हैं। आपका काम है उस साथ को, उस वक्त को तलाश करना। वो कौन से 2 वक्त हैं, आज हम इस वीडियो के बारे में, इस वीडियो में आपको बिल्कुल फुल डिटेल के साथ बताएंगे कि वो कौन से 2 वक्त हैं जो हर जुमे को होते हैं। और अगर स्पेशली ज़िलहज के अय्याम में जुम्मा पड़ जाए, उस वक्त का वो कितना कीमती होता है। इसी तरह रमज़ानुल मुबारक के जो 4 जुमे आते हैं, उसमें वो मुबारक सातें कितनी कीमती हो जाती हैं, इसका हमें और आपको अंदाज़ा ही नहीं होता है। क्योंकि अल्लाह ताला तो गफ़ूर और रहीम है। अल्लाह की रहमत हमें ढूंढ रही होती है, फ़रिश्ते हमारे लिए घूम रहे होते हैं कि कहाँ अल्लाह का ज़िक्र और अस्कार हो रहा है और कहाँ हम जो है वो अल्लाह के सामने इस बंदे की रिक्वेस्ट को ले करके जाएं। अब हमारा और आपका काम क्या है? इस वक्त को तलाश करना। अनफॉर्चुनेटली हम लोग क्या करते हैं कि इस वक्त के बारे में जानने और उसको रिसर्च करने की कोशिश ही नहीं करते हैं, हम उसको तलाश ही नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं, अपनी दुनियावी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहते हैं और हम उस वक्त को ज़ाया कर देते हैं। हालांकि वो इतना कीमती वक्त है कि अगर हम ये जो दुनिया की स्ट्रगल के लिए इतने अपने 16 से 18 घंटे 20 घंटे हम जो लगा रहे होते हैं, अगर हम उस छोटी सी मुबारक साथ को तलाश कर ले और अगर वो साथ हमें हमारी खुशबख्ती की वजह से मिल जाए, तो हमारी ज़िंदगी की ये जो इतनी फटीके हैं, इतने मसाइल हैं, इतने हर्डल्स हैं, वो सारे खुद ब खुद ऑटोमेटिकली दूर हो जाएंगे। अल्लाह ताला हमारी तमाम दुआओं को कबूल कर लेंगे। इसके अंदर आज आपको बताती चलूँ, ये बहुत काम की और बहुत कीमती वीडियो है। इसको एक वीडियो की तरह ना ले, इसको ये समझे कि आपको आपका काम होने का वक्त आ गया और आपकी दुआ की कबूलियत का वक्त आ गया। और अब वो आज वक्त आप तलाश कर लीजिए, उस वक्त को कीमती बना लीजिए। अपने दुनियावी जो भी काम है इम्पॉर्टेंट, जो भी आपकी मीटिंग्स हैं, जो कुछ भी है, उसको थोड़ी देर के लिए पेंडिंग कर दीजिए, उसको थोड़ी देर के लिए स्किप कर दीजिए और इस वक्त के ज़रिए अपनी दुआ को, अपनी ज़िंदगी को संवार लीजिए। ठीक है, मैं आपको बताती चलूँ कि ये कौन सा वक्त है और किस तरीक़े से हमने इस वक्त को रीच आउट करना है और किस तरीक़े से हमने इस वक्त के अंदर अपने आप को मनवाना है और दुआ को कबूल करवाना है। वो वक्त क्या है कि जब इमाम 2 खुतबों के लिए खड़े होते हैं। ये हदीस से प्रूवन वक्त है, कोई मेरी अपनी बनाई हुई चीज़ें नहीं हैं।
اس کے بارے میں آپ پوچھ سکتے ہیں کہ کون سی احادیث حدیث کی تمام کتابوں میں ہے کہ امام جب دو خطبہ، پہلا جمعے کے دن دو خطبے ہوتے ہیں، ایک پہلا خطبہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک دوسرا خطبہ ہوتا ہے۔ جب پہلا خطبہ ہوتا ہے تو وہ امام بیٹھ کر کے دے رہے ہوتے ہیں، لیکن جب دوسرے خطبے کے اس کے اندر جو ہوتی ہیں وہ عام جو معاشرتی باتیں ہوتی ہیں وہ باتیں ہوتی ہیں۔ اس کے بعد امام جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں 1 سیکنڈ کے لیے، اور پھر دوسرا خطبہ جو ہے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے، اور وہ خطبہ ٹوٹلی عربی میں ہوتا ہے، وہ اردو میں نہیں ہوتا ہے، اور اس کے اندر بھی تمام احادیث اور درود شریف اور قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں۔ تو وہ جو ایک مائکرو سیکنڈ کا وقت ہوتا ہے جو پہلے خطبے اور دوسرے خطبے کے درمیان ہوتا ہے، وہ ہر جمعے کو وہ وقت ملتا ہے، اور وہ ہوتا ہے دعاؤں کے قبولیت کا۔ وہ ساعت ایسی مبارک اور قیمتی ساعت ہے، اس ساعت میں اگر آپ جو بھی اللہ سے مانگیں گے وہ آج آپ کو مل کے رہے گا۔ دوسرا وقت ہر جمعے کو ملتا ہے، اور چونکہ ذی الحج کا پہلا جمعہ ہے تو اس وقت کو قیمتی بنا لیجئے، کیونکہ ذی الحج کا جو چاند ہوا تھا وہ ہفتے سے ہوا تھا، ہفتے سے لے کر کے اور آج جمعہ ہے، تو جمعے تک میں یہ پہلا جمعہ ہے جو ذی الحج کے جو 10 دن ہیں اس کے اندر، ایک تو یہ کہ ذی الحج کا مہینہ شروع ہوا ہے اس کا پہلا جمعہ ہے، پھر جو 10 دن کے ایام ہے اس کا پہلا جمعہ ہے، تو یہ بہت قیمتی جمعہ ہے۔ اس جمعے کو ضائع نہیں کیجیے۔ اس جمعے میں آپ نے کیا کرنا ہے، ظہر کی نماز کے بعد آپ نے مصلی پہ بیٹھ جانا ہے، اور جب تک کہ آپ کے گھر کے مرد حضرات یا آپ کی مسجد کی نماز ختم نہ ہو جائے آپ نے مسلسل دعا مانگتی رہنی ہے، اور دوسرا کام آپ کو یقیناً وہ ساعت مل جائے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ خواتین جو ہیں وہ تو گھروں میں نماز پڑھی ہیں، لیکن مرد حضرات جو مسجد میں جا کے نماز پڑھ رہے ہیں وہ اس وقت کو حاصل کر سکتے ہیں، اور اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں، مانگ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے دوسرا ٹائم ہے عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت ہوتا ہے، اس میں ایک ساعت ہوتی ہے جو اتھینٹک ہے، جو مستجاب الدعوات ہے۔ اس وقت کو قیمتی بنا لیجئے، عصر کی نماز پڑھ کے مصلی پہ بیٹھ جائیے، اور جو بھی درود شریف آپ کو آتا ہے اس کو مسلسل پڑھتے رہیے، اور مغرب کی اذان سے آدھا گھنٹہ 20 منٹ پہلے آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجئے، اور خوب رو رو کے دعائیں کریں، سب کے لیے دعائیں کریں، پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں کریں، اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنی صحت کے لیے، اپنے روزگار کے لیے، اولاد کے لیے، شادی کے لیے، بچوں کی فرما برداری کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے والدین کے لیے، اپنے مرحومین کے لیے، جس کے لیے آپ دعا کرنا چاہتے ہیں، خوب گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعا کیجئے۔ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، ضرور قبول ہوگی، ضرور قبول ہوگی، اور آپ کو اللہ تعالیٰ آج وہ چیز ضرور نصیب کر دیں گے جو آپ مانگ رہے ہیں، یا آپ جو مانگ رہی ہیں اللہ تعالیٰ آج آپ کو ضرور دے دیں گے، کیونکہ یہ دن جو ہے وہ بہت قیمتی دن ہے، اور تمام حاجی جو ہے وہ کیا ہے، منی کے اندر جمع ہیں، اور لبیک اللہم لبیک کی صدائیں لگا رہے ہیں، اور ان کو جو ہے یہ ان کے لیے بھی یہ بہت قیمتی وقت ہے کہ وہ وہاں پہ منی کے اندر آج جمعہ پڑھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کے لیے جیسے کہ بہت یہ قیمتی وقت ہے، اسی طریقے سے کیونکہ یہ حج سے پہلے کا ایک دن جو ہے وہ کیا ہے، جمعے کا دن ان کو مل رہا ہے، ورنہ حج تو درمیان کے ایام میں بھی آتا ہے، لیکن ان کی بھی قسمت ہے اور وقت کا کام ہے کہ یہ جو ایک دن حج سے ایک دن پہلے کا جو دن ان کو مل رہا ہے وہ جمعے کا دن مل رہا ہے، وہ قبولیت کا دن ہے۔ آج وہ خطبہ سنیں گے اور وہ نماز پڑھیں گے، اور اسی طریقے سے آپ نے بھی کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے گھروں کے اندر نماز کا اہتمام کرنا ہے، اور نماز کے اہتمام کے بعد جو دعائیں مانگنی ہے، جس کے لیے مانگنی ہے، جو بھی مسائل ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، کوئی عمل نہیں کرنا، کوئی وظیفہ نہیں کرنا، صرف اور صرف دعا مانگنی ہے، صرف اور صرف دعا مانگنی ہے۔ آپ دیکھیے گا انشاءاللہ العزیز آج آپ جو بھی اللہ سے مانگ رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیں گے۔ مجھے اور میری فیملی کو بھی ضرور دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔